अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, वोक न्यूज़ टीवी की जानिब से खुश आमदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान आदिल शराजी। पूरे हज़ारा डिवीज़न में ज़्यादातर लोग काश्तकारी करते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की सब्ज़ियाँ उगाते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के फलदार दरख्त उगाते हैं और इसी से अपनी ज़िंदगी का गुज़र बसर करते हैं। लेकिन नाज़रीन, इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं एक अनोखी दरख्त, एक अनोखा प्लांट जिसे हम आपको मुतारफ़ करवा रहे हैं। इसके बारे में आज हम जानेंगे। हमारे साथ हमारे चीफ गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं जनाब कारी अब्दुल वहाब शाह शराजी, जिनका ताल्लुक़ इस्लामाबाद से है, जो मुख्तलिफ़ प्लांट्स के ऊपर सर्च कर चुके हैं और 100 से ज़्यादा डॉक्यूमेंट्रीज बना चुके हैं। अस्सलामु अलैकुम वहाब शाह शराजी साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ जी। आप इस अनोखे दरख्त के बारे में, इस अनोखे प्लांट के बारे में हमें इसका नाम भी बताएं और इसका तारफ़ करवाएं मुख्तसर सा। ये जो प्लांट है, इसका नाम जो है उर्दू में से पंजाबी में सुहांजना कहते हैं और इंग्लिश में से मोरिंगा भी कहते हैं, रेड हार्स ट्री भी कहते हैं। और ये बुनियादी तौर पर ये हमारे पाकिस्तान का पौधा है, दरख्त है। आबाई वतन इसका जनूबी पंजाब है और यहाँ से ये पूरी दुनिया में जो है आगे फैला है और पूरी दुनिया इससे फ़ायदा उठा रही है, हेल्थ में भी और माली फ़ायदा भी उठा रही है। लेकिन पाकिस्तान की आवाम को इसके बारे में कोई पता नहीं और पंजाब के लोगों को बस थोड़ा बहुत इसके बारे में इल्म है कि इसकी जो है जड़ें जो है वो उनकी अचार डाली जाती है और इसकी जो फलियाँ वगैरह हैं, फूल, उनको कीमे में पकाया जाता है। इसके अलावा कुछ भी मज़ीद इसके इफ़ादियत और फ़ायदों के बारे में लोगों को मालूम नहीं है। अगर इस इलाके में इसकी काश्त की जाए तो हम इससे किस तरह ज़र मुबादला कमा सकते हैं? इसकी काश्त के हवाले से ये कहा जाता है कि ये कम से कम जो है ना, ये इसकी काश्त के हवाले से ये कहा जाता है कि इसको 18 डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर 48 डिग्री सेंटीग्रेड तक जो मौसम होता है उसमें ये अच्छे तरीके से ग्रोथ करता है। उससे कम में फिर इसको ज़रा मसला होता है। तो अगर यहाँ की बात की जाए मानसेरा की, तो यहाँ पर इसको अगर इस मई जून के महीने में इसको लगा दिया जाए तो फिर इसका दरख्त जो है वो एक दफ़ा लग गया तो फिर ये सर्दियों में इसको ख़राब नहीं होगा और फिर 15 साल तक ये अपना जो है फल देता रहता है। इसके पत्ते जो हैं वो भी बिकते हैं, इसकी जो फलियां हैं उनके अंदर जो बीज होता है वो भी बिकता है। और इसके अलावा फिर इस वक्त तक जितने भी विटामिन दरियाफ्त हो चुके हैं, साइंस ने जितने भी विटामिन दरियाफ्त किए हैं वो सारे के सारे इसमें मौजूद हैं। यानी कि साइंसदानों का ये मानना है कि तमाम विटामिन सिर्फ मौजूद ही नहीं है बल्कि जो ग़िज़ाइयत की जितनी भी चीज़ें होती हैं वो बाकी चीज़ों से बढ़ चढ़ कर इसके अंदर मौजूद है। मिसाल के तौर पर हम दूध के अंदर कैल्शियम होता है तो इसके अंदर दूध से 14 गुना ज़्यादा कैल्शियम है। इसी तरह केले के अंदर पोटाशियम होता है तो इसमें केले से 8 गुना ज़्यादा पोटाशियम है। गंदम में फ़ाइबर होती है तो इसमें गंदम से दुगना फ़ाइबर है। पालक जो है इसको तो आयरन का स्टोर समझा जाता है कि सबसे ज़्यादा आयरन पालक में होता है। लेकिन हैरानगी की बात यह है कि इस मोरिंगा के अंदर पालक से 8 गुना ज़्यादा आयरन है। विटामिन ए गाजर के अंदर होता है, इसमें विटामिन ए उससे दुगना है। केले माल्टे के अंदर विटामिन सी होता है, इसमें उससे दुगना विटामिन सी है। यानी जितने भी विटामिन हैं वो सारे के सारे इसमें बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। तो इस एतबार से कहा यह जाता है, साइंसदान ये कहते हैं कि इसकी 2 चम्मच इसके पत्तों का पाउडर खुश्क किया हुआ, जिसे साए में खुश्क करें, वो अगर इस्तेमाल किया जाए तो इंसान की तमाम ग़िज़ाइयत पूरी हो जाती है। कोलेस्ट्रॉल जो है वो उसको कम करता है, ब्लड प्रेशर, शुगर, तमाम बीमारियों का इलाज है। ये तो इसके हेल्थ के हवाले से इसके फ़ायदे होंगे। माली एतबार से अगर देखा जाए तो पाकिस्तान में इसके हवाले से यानी हुकूमत ने कुछ भी नहीं किया। इंडिया की हुकूमत जो है वो बाकायदा अपने किसानों को सब्सिडी देती है, उनको जो है वो सहूलियात मुहैया करती है कि आप ये इसकी फसल लगाएं तो हम आपसे इसके पत्ते भी ख़रीदेंगे, इसके बीज भी ख़रीदेंगे और सारा एक्सपोर्ट होता है यूरोप में, क्योंकि वहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म की कॉस्मेटिक्स की जितनी भी चीज़ें हैं उनमें इसकी जड़ें इस्तेमाल होती हैं। इसकी पत्तों का पाउडर जो है वो मुख्तलिफ़ अद्वियात में इस्तेमाल होता है। तो इंडिया में इस वक्त 2 लाख एकड़ पर इसकी काश्त हो रही है और इंडिया ने अपना टारगेट रखा हुआ है कि 2020 तक इसको 5 लाख एकड़ तक बढ़ाना है। तो हमारे जो प्रोफेसर शहजाद बसरा साहब हैं फैसलाबाद ज़री यूनिवर्सिटी के, उन्होंने जो है एक ट्रस्ट भी बनाया हुआ है और कोशिश वो कर रहे हैं कि यहाँ पर भी ये इसकी काश्त शुरू हो। तो अभी सुना ये है कि पंजाब हुकूमत ने इस दफ़ा ऐलान किया है कि इसको किसानों को सब्सिडी देंगे कि वो इसको बाकायदा इसकी काश्त शुरू करें। इसको पत्तूकी की सगात भी कहा जाता है। और अगर इसकी काश्त के हवाले से बात की जाए तो कितने फासले पर इसको हम लगा सकते हैं और ये फल कितने अरसे बाद दे सकते हैं? इसकी लगाने की अगर बात की जाए तो इसमें मुख्तलिफ़ तरीके से लोग लगाते हैं।
ویسے اگر آپ نے درخت اس کا لگانا ہے تو کم از کم اس میں ظاہر بات ہے 4-5 فٹ کا فاصلہ ہونا چاہیے. جہاں پر آپ لگا رہے ہیں جس کھیت کے اندر تو 5-5 فٹ کم از کم ان کے درمیان فاصلہ ہونا چاہیے تاکہ وہ درخت اور پھر 15 سال تک دیتا ہے. پہلے سال ہی اتنی تیزی کے ساتھ اس کی گروتھ ہوتی ہے کہ پہلے سال ہی اس 1 کلو بیج آپ کو ایک درخت دے گا. آپ نے 100 درخت لگائے ہوئے ہیں تو 100 کلو بیج آپ کو دے گا. دوسرے سال 3-4 کلو ہو جائیں گے, اس سے اگلے سال 5-6 کلو. تو ایک طریقہ تو یہ ہے. ساہیوال میں نے دیکھا ہے کہ بعض لوگوں نے, ایک آدمی نے 60-70 ایکڑ پر لگایا ہوا ہے لیکن اس نے فاصلے پر نہیں لگایا, اس نے قریب لگائے ہوئے. جس طرح آپ اپنے یہاں پر مانسیرے میں آپ ٹماٹر لگاتے ہیں نا, تو اس طرح قریب لگائے ہوئے, تو ظاہر ہے وہ درخت پھر بڑا نہیں ہوتا. تو اس سے جب پوچھا گیا کہ آپ نے یہ کون سی ٹیکنالوجی نکالی ہے, تو اس نے کہا کہ جی میرا ایک کمپنی کے ساتھ ٹھیکہ ہوا ہے, کاسمیٹکس کی کمپنی ہے, اور وہ ان کو میں جڑیں بیچتا ہوں. تو 60-70 ایکڑ پر لگائے ہوئے جڑیں کاٹ کر ان کو دے دیتا ہوں. لاکھوں روپے مجھے آمدنی ہوتی ہے. پتے جو ہیں اس کے میں جانوروں کو ڈال دیتا ہوں, اپنی گائے بھینس, تو اس سے ان کے دودھ میں اضافہ ہو جاتا ہے. تو اس لیے اس کو بڑا ہی کرشماتی اور معجزاتی درخت کہا جاتا ہے. بلکہ سائنسدانوں نے اس کو میجیکل فوڈ اور سپر فوڈ کا نام دے دیا ہے کہ اس جیسی کوئی بھی چیز زمین سے نہیں اگ رہی. افریقہ میں قحط ایک آیا تھا سینیگال میں آج سے کچھ 30-35 سال پہلے, جس میں لاکھوں انسان اور جانور مر گئے تھے. تو وہ قحط پوری دنیا نے وہاں پر امداد بھیجی, خوراک بھیجی, اس سے کنٹرول نہیں ہوا. لیکن یہ درخت جب وہاں پر لگائے گئے ہزاروں کی تعداد میں, تو اس درخت نے اس قحط کو کنٹرول کر لیا. اور آج بھی ہم جب کسی کی طاقت کی اگر مثال دیتے ہیں کہ فلاں آدمی لوگ بڑی قوم طاقتور ہے, تو وہ افریقی لوگ ہیں. ان کی آپ صحت کو دیکھیں تو ان کی ایک وقت وہ ہوتا تھا کہ ان کی تصویریں آتی تھیں, ڈھانچے بنے ہوتے تھے. آج ان کی صحت کو دیکھیں, افریقہ کے لوگوں کے بڑے بڑے پہلوان بنے ہوئے ہیں, اور وہ وہاں پر یہی چیز مورنگا جو ہے اسی کے پتے کھاتے ہیں, خود بھی کھاتے ہیں, جانوروں کو کھلاتے ہیں. اور پھر اس کے پتے جانوروں کو, بکری کو, گائے کو, بھینس کو کھلائیں گے, اس کی دودھ میں اضافہ ہو جائے گا. اس کے جو ہے وہ جوس نکالیں 1 لیٹر اور اس کو 10 لیٹر پانی میں مکس کر کے اپنے ٹماٹر کی فصل پر, کسی بھی فصل پر اسپرے کریں, اس کی پیداوار میں 30 سے 40% اضافہ ہو جائے گا. تو بڑی ہی عجیب معجزاتی اور کرشماتی یہ پودا ہے. کہنا چاہیں گے کہ آپ اس میڈیا پلیٹ فارم کے ذریعے ہماری جو ضلعی گورنمنٹ ہے, صوبائی گورنمنٹ ہے, اس کو آپ یا ہمارے جو ممبرز ہیں, جو الیکٹڈ ممبرز ہیں, MP ہیں, MNA ہیں, اس ویڈیو کے ذریعے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں تو یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ ابھی کچھ عرصہ پہلے جیسا کہ یہاں پر ایک مہم چلی تھی پورے KPK میں درخت لگانے کی, کروڑوں درخت لگانے کی. تو اس میں پتہ نہیں کس طرح کے درخت لگائے ہیں. چلیں کچھ پھل کے درخت بھی ہوں گے, لیکن کئی درخت ایسے جو پہاڑوں میں لگائیں گے جو بالکل جن کا لکڑی کے علاوہ کوئی فائدہ نہیں ہے. تو میں حکومت سے یہی یعنی ان کو پیغام دینا چاہوں گا, ان سے گزارش کروں گا کہ جو چیز یہ مورنگا اتنی مفید چیز ہے کہ جس کی ہر چیز فائدہ دیتی ہے. اس کے پتے بھی فائدہ دیتے ہیں, اس کے پھل بھی فائدہ دیتا ہے, ہر چیز. اور تو اس کے جو ہے نا پودے پورے KPK میں یا پورے ہزارے میں, پورے مانسیرے میں اس کو لگایا جائے. اور سب سے اہم یعنی بات یہ ہے کہ شہزاد بسرا صاحب جو فیصل آباد زرعی یونیورسٹی کے پروفیسر ہیں, ان کا ایک ٹرسٹ ہے, اور وہ ابھی اپریل کے مہینے میں پتوکی میں انہوں نے 50 لاکھ پودے لگائے ہیں, اور ان کو وہ تھیلوں کے اندر لگایا اور ابھی فری تقسیم کر رہے ہیں 50 لاکھ. اور پھر اگست میں آگے جا کر پھر وہ دوبارہ 50 لاکھ فری تقسیم کریں گے. تو زیادہ سے زیادہ اس کو چلیں یہاں پر لگایا جائے ہر جگہ پر, تاکہ اس سے جانور بھی مستفید ہوں اور انسان بھی مستفید ہوں اور مالی فائدہ بھی حاصل ہو. یعنی یہ ایک ایسا پلانٹ ہے کہ اس کی جڑیں بھی آپ سیل کر سکتے ہیں, پتے بھی سیل کر سکتے ہیں, تنا بھی سیل کر سکتے ہیں, اور اس کا پھل بھی. اس وقت صرف پاکستان کے کچھ اضلاع میں اس کی کاشت کی جاتی ہے, اور ہزارہ ڈویژن میں بھی اس کی کاشت کی جا سکتی ہے. چونکہ ابھی ہمیں عبدالوہاب شاہ بھائی نے بتایا کہ 18 ڈگری سینٹی گریڈ سے لے کر 45 ڈگری سینٹی گریڈ پر یہ نشوونما پاتا ہے. اگر ہزارہ ڈویژن میں اس کی کاشت زیادہ سے زیادہ کی جائے, اگر ہزارہ ڈویژن میں اگر اس کو اگایا جائے, تو اس سے بیش بہا زر مبادلہ کمایا جا سکتا ہے. اور جس طرح پچھلے دنوں زراعت میں بہت زیادہ خسارہ ہو رہا ہے کسانوں کو, فصلیں صحیح طرح نہیں ہو رہی, اگر اس کی پلانٹیشن کی جائے, اس کو اگایا جائے, تو اچھی طرح نقد آور فصل ہے اور اچھی فصل کاشت کی جا سکتی ہے. اور اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ یہ پیغام دوسروں تک بھی پہنچے, جو لوگ زراعت سے منسلک ہیں, جو لوگ بڑے پیمانے پر کاشتکاری کرتے ہیں, درخت اگاتے ہیں, ان تک بھی اب ہماری آواز جائے, تو ہمارے پیج کو ضرور سبسکرائب کریں. ہمارے YouTube چینل ہے ووک نیوز TV, اس کو ضرور سبسکرائب کریں. اور Facebook پہ ہمارا چینل ہے, اس کو بھی ضرور لائک کریں, ووک نیوز TV. انشاءاللہ پھر کسی ڈاکومنٹری کے ساتھ ہم آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک دیجیے گا ہمیں اجازت, اپنا ڈھیر سارا رکھیے گا خیال. اللہ حافظ.